बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। आपको सबसे पहले बताएं कि अमेरिकी सदर जो बाइडन भी पाकिस्तान के खिलाफ भारत की जबान बोलने लगे। दोनों रहनुमाओं की मुलाकात का मुश्तरका एलामिया जारी। पाकिस्तान से भारत को निशाना बनाने वाली तंजीमों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा कर दिया। एलामिया में कहा गया कि अलकायदा, दाइश, लश्कर तैयबा, जैश ए मोहम्मद और हिजबुल मुजाहिदीन समेत अक़वाम मुत्तहिदा की फहरिस्त में शामिल तमाम दहशतगर्द गिरोहों के खिलाफ कार्रवाई की जाए। अमेरिका और भारत आलमी दहशतगर्दी का मुकाबला करने के लिए एक साथ खड़े हैं और हर तरह की दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी की मजम्मत करते हैं। आपको एक बार फिर अपडेट करें कि अमेरिकी सदर जो बाइडन भी पाकिस्तान के खिलाफ भारत की जबान बोलने लगे। दोनों रहनुमाओं के मुलाकात का मुश्तरका एलामिया जारी। पाकिस्तान से भारत को निशाना बनाने वाली तंजीमों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा कर दिया। एलामी में कहा गया कि अलकायदा, दाइश, लश्कर तैयबा, जैश ए मोहम्मद और हिजबुल मुजाहिदीन समेत अक़वाम मुत्तहिदा की फहरिस्त में शामिल तमाम दहशतगर्द गिरोहों के खिलाफ कार्रवाई की जाए। अमेरिका और भारत आलमी दहशतगर्दी का मुकाबला करने के लिए एक साथ खड़े हैं और हर तरह की दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी की मजम्मत करते हैं। मोदी हुकूमत ने अक़लियतों को तहफ़्फ़ुज़ ना दिया तो भारत का शहराजा बिखर सकता है। साबिक़ अमरीकी सदर बराक ओबामा ने खबरदार कर दिया। अमरीकी टीवी को इंटरव्यू में बराक ओबामा ने सदर जो बाइडन को भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के साथ मुलाकात में मुस्लिम अक़लियत के तहफ़्फ़ुज़ का मामला उठाने का मशवरा भी दे दिया। उनका कहना था कि बड़े पैमाने पर दाखिली इख्तलाफात न सिर्फ मुसलमानों बल्कि हिंदुओं के मफाद के भी खिलाफ होगा। यूनान हादसे के बाद ट्यूनिस में भी तारकीन वतन की 3 कश्तियां डूब गईं। 3 अफराद हलाक, 12 लापता हो गए। रेस्क्यू टीमों ने 152 अफराद को बचा लिया। हुकाम के मुताबिक हादसा बहीरा रोम में पेश आया। तमाम तारकीन वतन का ताल्लुक अफ्रीका से है जो इटली जाने की कोशिश कर रहे थे। टाइटैन आबदोज़ में सवारी का शौक मौत की वादी में ले गया। आबदोज़ कंपनी ओशन गेट ने मुसाफिरों की हलाकत का ऐलान कर दिया। टाइटैन का मलबा देखने के लिए जाने वाली बदकिस्मत आबदोज़ को बनाने वाली कंपनी ओशन गेट ने बाज़ाब्ता बयान जारी किया जिसमें कहा गया कि अफसोस है कि हम अपने 500 अफराद को हमेशा के लिए खो चुके हैं। बयान में मज़ीद कहा गया कि अब हमें यकीन है कि हम अपने CEO शहजादा दाऊद और उनके बेटे सलमान दाऊद, हेमिश हार्डिंग और पॉल हेनरी नाल जोलेट को भी खो चुके हैं। कंपनी के बयान में मज़ीद कहा गया कि इस अरमनाक वक्त में हमारे दिल उन 500 रूहों और उनके ख़ानदानों के हर फर्द के साथ हैं। हमें जानी नुकसान का गम है। पाकिस्तान का टाइटैन आबदोज़ में मौजूद अफराद की हलाकत पर इज़हार अफसोस। मुतासरा दाऊद ख़ानदान और दीगर मुसाफिरों के अहल खाना से इज़हार ताज़ियत। तर्जमान दफ्तर खारजा के मुताबिक आबदोज़ की तलाश के लिए जारी कसीरुल कौमी कोशिशों को सराहते हैं। आबदोज़ में पाकिस्तानी ताजिर शहजादा दाऊद और उनके बेटे सलमान दाऊद भी सवार थे। टाइटैनिक जहाज़ की बाकियात दिखाने के लिए आबदोज़ टाइटैन के समंदर में उतरने की आखिरी वीडियो सामने आ गई। एबी जैक्सन ने वीडियो टिकटॉक पर पोस्ट की थी। टाइटैन की रहनुमाई के लिए सतह समंदर पर मौजूद जहाज़ के अमले में शामिल खातून ने आखिरी लम्हात पर सेल्फी ली थी जिसके पस मंज़र में टाइटैन भी देखा जा सकता है। 22 बरस की फोटोग्राफर एबी जैक्सन ने भी वीडियो टिकटॉक पर पोस्ट की थी जिसमें देखा जा सकता है कि सयाहों को लेकर टाइटैन रफ्ता रफ्ता समंदर की तह में उतर रही है। बेहतर मुस्तकबिल का ख्वाब। यूनान कश्ती हादसे में गुजरावाला के 6 नौजवानों के जाँ बहक होने की तस्दीक। इलाके की फ़ज़ा सोगवार आज गायबाना नमाज जनाजा अदा की जाएगी। गुजरावाला डिवीजन से लापता 100 अफराद के अहल खाना ने DNA के नमूने जमा करा दिए। FIA अब तक 18 इंसानी स्मगलरों को गिरफ्तार कर चुका। तफसीलात बता रहे हैं शफकत इमरान अपनी इस रिपोर्ट में। बेहतर मुस्तकबिल का ख्वाब, लीबिया कश्ती हादसा। गुजरांवाला के 6 नौजवानों के जाँ बहक होने की तस्दीक हो गई। बरूने मुल्क मकीम अजीजों ने यूनान जाकर लाशों को पहचान लिया। एक ही गांव पिंडोरी के 6 नौजवानों की हलाकत की खबर सुनते ही इलाके में कोहराम मच गया। लीबिया कश्ती हादसे में दिन ब दिन सूरत हाल बदलती जा रही है। FIA हुकाम मुकदमा दर्ज करके एजेंट्स को गिरफ्तार कर रहे हैं और दूसरी जानब लीबिया में कश्ती हादसे का शिकार होने वालों के वर्सा ने अपने DNA सैंपल्स देना शुरू कर दिए हैं। गुजरांवाला डिवीजन भर के 100 के करीब फैमिलीज ने नमूने जमा करा दिए। आज अब हमारा राब्ता नहीं, इस वजह से हम FIA में आना पड़ा। ठीक है, तो इसलिए हम FIA में आए हैं, तो आगे देखें हमारी क्या हेल्प करता है FIA। ठीक है, हम DNA करवाने लगे हैं, रिपोर्ट करवाने लगे। FIR ने उन्होंने साढ़े बयान भी ले आंदे ने तो DNA कराने आए हैं ही इथे। FIA हुकाम ने गिरफ्तार इंसानी स्मगलर्स के कब्जे में लिए गए मोबाइल फोन्स का फॉरेंसिक करा लिया है जिससे अहम शवाहिद हासिल किए गए हैं। FIA हुकाम का कहना है कि कश्ती हादसे का शिकार होने वाले मुतअद्दिद अफराद लीबिया गए तो कानूनी तरीके से, लेकिन वो कई माह से इंसानी स्मगलर्स के चुंगल में थे। कोई भी अगर अपना काम ठीक करे, उनकी अवेयरनेस कैंपेन्स हो, जिनके पास लाइसेंस है, जो लीगली बंदों को बाहर भिजवाते हैं, अगर वो कैंपेन करे तो इलीगल की तरफ क्यों कोई जाए। लोगों के लिए ये पैगाम है कि अपने बच्चे पैदा करके पाल के और अपने पल्ले से पैसे लगा के उन्हें ना मरवाइए।
FI حکام نے لیبیا سے یونان اور اٹلی بھجوانے والے مرکزی ایجنٹ آصف سنیارے کے بارے اہم شواہد اکٹھے کر لیے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ انٹرپول کے ذریعے آصف سنیارے کو پاکستان منتقل کرنے کی تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں اور اسے جلد پاکستان لایا جا رہا ہے. کیمرہ ٹیم اور ساتھی رپورٹر علی شیر مجید کے ساتھ شفقت عمران، نیوز گجرانوالہ. موسمیاتی تبدیلیوں کے باعث پاکستان کو معاشی مشکلات کا سامنا ہے. سیلاب سے 3 کروڑ 30 لاکھ افراد متاثر، 20 لاکھ گھر تباہ ہوئے. سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ نے اپنی آنکھوں سے تباہی کے مناظر دیکھے. عالمی برادری وسائل کی منصفانہ تقسیم کی پالیسی اپنائے. وزیر اعظم شہباز شریف کا گول میز کانفرنس سے خطاب. شہباز شریف کی MD IMF سے بھی ملاقات. وزیر اعظم نے تمام وعدے پورے کرنے کی یقین دہانی کرا دی. شہباز شریف نے سعودی ولی عہد، مصری اور فرانسیسی صدور، سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ سے بھی ملاقاتیں کی ہیں. امریکی صدر کے نمائندہ خصوصی سابق وزیر خارجہ جان کیری سے ملاقات کی اور مشترکہ کوششوں کے لیے رابطے برقرار رکھنے پر اتفاق کیا. وزیر اعظم شہباز شریف فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون کی جانب سے سربراہ مملکت کے اعزاز میں عشائیے میں بھی شرکت کی. سویلین کا فوجی عدالتوں میں ٹرائل روکنے کے لیے حکم امتناع کی درخواست مسترد. سپریم کورٹ نے گرفتار ہونے والوں کا ڈاٹا طلب کر لیا. فوجی عدالتوں میں سویلین کے ٹرائل کے خلاف 9 رکنی لارجر بینچ ٹوٹ کیا. جسٹس قاضی فائزہ اور جسٹس طارق مسعود بینچ سے الگ ہو گئے. جسٹس قاضی فائزہ نے بینچ پر سوال اٹھا دیا. کہا پریکٹس اینڈ پروسیجر بل پر فیصلے تک ہر بینچ غیر قانونی ہے. حلف کے مطابق آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کروں گا. جسٹس طارق مسعود نے ریمارکس دیے جب تک ان قوانین کا فیصلہ نہیں ہوتا تب تک ہم بینچ میں نہیں بیٹھ سکتے. سپریم کورٹ نے سماعت کا حکم نامہ جاری کر دیا. عدالت نے اٹارنی جنرل سے 3 سوالات کے جوابات طلب کر لیے. عدالتی حکم میں کہا گیا کہ 9 مئی کے واقعات میں ملوث فوجی حراست میں موجود افراد کی تفصیلات پیش کی جائیں. عدالت نے وفاقی حکومت، وزارت دفاع اور وزارت قانون کو بھی نوٹس جاری کر دیا ہے. فوجی عدالتوں میں سویلین کے ٹرائل کے خلاف درخواست. سپریم کورٹ میں 9 رکنی بینچ نے سماعت کا آغاز کیا تو جسٹس قاضی فائزہ بولے اٹارنی جنرل روسٹرم پر آئے، میں نے کچھ کہنا ہے، میں اس بینچ کو بینچ تصور نہیں کرتا. جسٹس سردار طارق مسعود نے بھی جسٹس قاضی فائزہ کی تائید کرتے ہوئے کہا کہ اس وقت ہم 9 ججز ہیں اور ہم فیصلہ کر دیتے ہیں تو اس کیس میں اپیل پر فیصلہ کون کرے گا. وکیل لطیف کھوسا نے کہا کہ اگر آپ کیس نہیں سنیں گے تو 25 کروڑ عوام کہاں جائیں گے، جس پر سردار طارق مسعود نے کہا کہ 25 کروڑ عوام کا خیال پہلے کیوں نہیں آیا. درخواست گزار اعتزاز احسن نے جسٹس قاضی فائزہ سے کیس سننے کی درخواست کی. چیف جسٹس نے کہا کہ اعتزاز صاحب ایسا نہ کرے، عدالت کے ڈیکورم کا خیال کرے. چیف جسٹس کی سربراہی میں 7 رکنی بینچ نے دوبارہ کیس کی سماعت کی تو چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ کیا سویلینس کا ٹرائل فوجی عدالتوں میں چل رہا ہے. اس پر وکیل لطیف کوسا نے کہا کہ سویلین کا ٹرائلز فوجی عدالتوں میں شروع ہو چکا ہے. ہمارا موقف ہے کہ کیسز انسداد دہشت گردی عدالت میں چلے، فوجی عدالتوں میں نہیں. جسٹس یحییٰ افریدی نے استفسار کیا کہ جس قانون کے تحت فوجی عدالتوں میں ٹرائل ہونا ہے کیا اس قانون کو کسی نے چیلنج کیا. جسٹس عائشہ ملک نے سوال کیا کہ کیا فوجی عدالتوں سے متعلق قانون چیلنج ہو سکتا ہے. لطیف کوسا نے کہا کہ اس طرح کے ٹرائل سے عالمی سطح پر بھی ملک کی بدنامی ہوتی ہے. یہاں یہ ہوا جس نے پریس کانفرنس کی اس کو چھوڑ دیا، جس نے نہیں کی اسے پکڑ لیا. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ اس کیس کو سننے والا بینچ اب یہی رہے گا، یہ عوام کی آزادی کا معاملہ ہے. تمام گرفتار افراد کی درست اعداد و شمار پیش کیے جائیں. پروڈکشن ٹیم کے ساتھ سعید بلوچ، نیوز اسلام آباد. 9 مئی کے ذمہ داروں کو کٹہرے میں لانا چاہیے لیکن سویلینس کا ٹرائل فوجی عدالتوں میں نہیں ہونا چاہیے. سینئر قانون دان لطیف کھوسا اور اعتزاز احسن کی میڈیا ٹاک. اعتزاز احسن نے کہا کہ جسٹس قاضی فائزہ سے توقع تھی کہ وہ اس بحث کا حصہ رہتے. مولانا فضل الرحمان اور مریم نواز سپریم کورٹ جلسے لے کر آئے اور جیسی تقریر انہوں نے کی وہ تو کوئی سن بھی نہیں سکتا. عدلیہ سے اپیل ہے کہ کچھ تو لحاظ کریں، کچھ ورثہ چھوڑ کر جائیں. آپ عدل کی سب سے بڑی کرسی پر بیٹھے ہیں، یہ نہ ہو کہ قصہ پاری نہ بن جائیں. خواجہ آصف کی ایک بار پھر عدلیہ پر تنقید. وزیر دفاع نے قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا ریاست پر حملہ کرنے والوں کو فوجی ٹرائل ضروری ہے، حساس تنصیبات پر حملہ کرنے والوں کو سخت سزا ملنی چاہیے. IMF سے مذاکرات کے سوال پر وزیر خزانہ تل ملا اٹھے. اسحاق ڈار نے غصے میں صحافی کو تھپڑ جڑ دیا. صحافی کا کہنا ہے اسحاق ڈار سے IMF سے مذاکرات کی کامیابی کے بارے سوال کیا تو وہ غصے میں آ گئے. سیکیورٹی اہلکاروں نے پیچھے دھکیلا اور وزیر خزانہ نے تھپڑ رسید کر دیا.
تحریک انصاف کی ایک اور وکٹ گر گئی۔ ڈیرہ غازی خان سے سابق وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کے بعد سابق رکن پنجاب اسمبلی شاہینہ نجیب نے بھی سیاست اور پی ٹی آئی کو خیر بات کہہ دیا۔ 9 مئی کے واقعے کی مذمت بھی کر دی، کہتی ہیں کہ فی الحال سیاست چھوڑ رہی ہوں۔ شاہینہ نجیب مخصوص نشست پر رکن پنجاب اسمبلی منتخب ہوئی تھی۔ گزشتہ روز ہمایوں اختر خان اور سابق وفاقی وزیر غلام سرور خان نے بھی پی ٹی آئی چھوڑنے کا اعلان کیا تھا۔ چیئرمین پی ٹی آئی حاضر ہوں۔ توشہ خانہ کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی کی آج پھر نیب راولپنڈی میں طلبی، تمام ریکارڈ ساتھ لانے کی ہدایت۔ توشہ خانہ کو نقصان پہنچایا گیا، نوٹس کا متن۔ دوسری جانب سربراہ تحریک انصاف تیسری بار بلانے پر بھی اینٹی کرپشن کے سامنے پیش نہ ہوئے۔ چیئرمین پی ٹی آئی کو لیا اراضی سکینڈل میں طلب کیا گیا تھا۔ سوات سے پی ٹی آئی رہنما مراد سعید کا بھائی کلیم سعید گرفتار۔ کلیم سعید کے خلاف مختلف تھانوں میں مقدمات درج تھے۔ کلیم سعید کو نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا گیا۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کا آئندہ الیکشن کمپین میں نون لیگ کو لیڈ کرنے کا فیصلہ۔ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ نے تصدیق کر دی۔ رانا ثناءاللہ کہتے ہیں کہ نواز شریف الیکشن کمپین شروع ہونے سے پہلے پاکستان پہنچیں گے۔ ہر پارٹی کی خواہش ہوتی ہے کہ وزیر اعظم اس کا ہو۔ وزیر اعظم بنانے کا فیصلہ پاکستان کے عوام کریں گے۔ الیکشن کمپین کے شروع ہونے سے پہلے آئیں گے اور اس الیکشن میں پاکستان مسلم لیگ نون کو لیڈ کریں گے۔ رانا صاحب آصف علی زرداری صاحب کی طرف سے بلاول بھٹو کی ایک خواہش ظاہر کی گئی ہے کہ وہ اسے اگلا وزیر اعظم دیکھنا چاہ رہے ہیں، تو اس خواہش پہ آپ کیا کہیں گے؟ تو یہ خواہش ہونی چاہیے، ہر کسی کی ہونی چاہیے۔ یہ خواہش جو ہے وہ جتنے بھی پارٹی لیڈرز ہیں اور ان کی اگر پارٹی کامیاب ہوتی ہے یا اپنی پارٹی کی کامیابی کے لیے وہ کوشش کر رہے ہیں تو اسی خواہش کے پیش نظر کر رہے ہیں۔ تو یہ خواہش ہونا تو کوئی بری بات نہیں ہے، خواہش ہونی چاہیے، لیکن یہ اس ملک کے عوام کا فیصلہ ہوگا۔ اس ملک کے عوام فیصلہ کریں گے کہ کس نے وزیر اعظم بنانا۔ مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف نے وطن واپسی کی تیاریاں شروع کر دیں۔ سرائے کے مطابق لندن میں نواز شریف سے پارٹی کی سینئر قیادت کی ملاقاتیں جاری۔ وزیر اعظم شہباز شریف آج لندن میں قائد مسلم لیگ نون نواز شریف سے ملاقات کریں گے۔ ذرائع کے مطابق ملک کی سیاسی صورتحال، انتخابات کی تیاریوں اور پارٹی کے تنظیمی معاملات پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ میاں نواز شریف کی وطن واپسی سے متعلق تیاریوں اور قانونی پہلوؤں پر بھی گفتگو ہوگی۔ بات کرتے ہیں کچھ موسم کی۔ لاہور میں صبح سویرے ہی سورج نے آنکھیں دکھانا شروع کر دیں، درجہ حرارت میں بھی اضافہ ہو گیا۔ لاہوریوں کے لیے اچھی خبر یہ ہے کہ کل سے مغربی ہوائیں شہر کا رخ کریں گی، گرج چمک کے ساتھ بارش کا بھی امکان ہے۔ مزید بتا رہے ہیں نمائندہ نیو سلمان صدیق۔ جی سلمان، بتائیے گا کیا صورتحال ہے اس وقت موسم کی؟ آج صبح ہی سورج نے اپنے جوبن دکھانا شروع کر دیے ہیں اور آج دن بھر گرمی کی لہر جو ہے وہ برقرار رہے گی اور سورج اپنے آب و تاب سے چمکے گا اور شہریوں کا خوب امتحان لے گا۔ اگر درجہ حرارت کی بات کی جائے تو موجودہ درجہ حرارت 33 ڈگری ریکارڈ کیا جا رہا ہے، جو وقت کے ساتھ بڑھتا ہوا 43 ڈگری تک جائے گا۔ ہوا کے تناسب کی بات کر لی جائے تو ہوا جو ہے وہ 10 کلومیٹر پر گھنٹہ کی رفتار سے چل رہی ہے اور ہوا میں نمی کا تناسب 55% ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران بارش کے امکانات نہیں ہیں، لیکن آج دوپہر گرم ہوائیں شہر میں چلیں گی اور سورج خوب شہریوں کا امتحان لے گا، جس کے بعد گرمی میں بھی اضافہ ہوگا۔ محکمہ موسمیات نے شہریوں کے لیے ایک خوشی کی نوید بھی سنائی ہے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ کل سے شہر میں مغربی ہواؤں کا راج ہوگا اور مغربی ہوائیں چلنے سے شہر کا جو درجہ حرارت ہے اس میں نمایاں کمی آئے گی اور محکمہ موسمیات کا یہ کہنا ہے کہ 25 جون سے لے کر 30 جون کے دوران شہر میں گرج چمک کے ساتھ بارشیں ہوں گی، جس کے بعد عید بھی ٹھنڈی ہو جائے گی اور شہری جو ہے اس موسم کا خوب لطف اندوز ہو سکیں گے اور شہر میں ٹھنڈی ہوائیں چلنے سے شہری جو ہے ان کے چہرے جو ہے وہ کھل جائیں گے۔ بہت شکریہ۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ گرمی کے ستائے شہریوں کے لیے اچھی خبر۔ محکمہ موسمیات نے بارشوں کی نوید سنا دی۔ 25 سے 30 جون تک ملک کے مختلف علاقوں میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارشوں کا امکان ہے۔ نشیبی علاقوں میں اربن فلڈنگ کے خدشے کے پیش نظر پی ڈی ایم نے الرٹ جاری کر دیا۔ تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ بادل برسیں گے اور گرمی کی چھٹی ہو جائے گی۔ محکمہ موسمیات نے عید سے قبل پری مونسون بارشوں کی نوید سنا دی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق 25 سے 30 جون تک پنجاب کے بالائی اور وسطی علاقوں میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارشوں کا امکان ہے۔ سندھ، بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں بھی بادل برسیں گے۔ بارشوں سے گرمی کی شدت میں واضح کمی آئے گی۔
बारिशों से लाहौर, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, गुजरांवाला के नशेबी इलाकों में अर्बन फ्लडिंग, जबकि डीजी खान और शुमाल मशरकी बलोचिस्तान से मुल्हिका पहाड़ी इलाकों में सैलाबी सूरत हाल का खदशा है। तूफानी बारिशों से मरी, गलियात, आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के पहाड़ी इलाकों में लैंड स्लाइडिंग का खदशा। महकमा मौसमियात और PDMA ने मुतल्लिका महकमों को अलर्ट जारी कर दिया। इधर बारिशों से कबल गर्मी की शिद्दत में इजाफा। महकमा सेहत ने शहरियों को गर्मी से बचने और एहतियाती तदाबीर अपनाने की हिदायत कर दी। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएं और आपको बताएं कि कराची में सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के अफसरान भत्ताखोरी के इल्जाम में गिरफ्तार। पुलिस के मुताबिक परेडी पुलिस स्टेशन में SBC अफसरान के खिलाफ भत्ताखोरी और दहशतगर्दी की दफात पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया। गिरफ्तार होने वालों में सीनियर बिल्डिंग इंस्पेक्टर उमैर करीम, इंस्पेक्टर जफर सुपारी और बिल्डिंग इंस्पेक्टर अमीन शामिल हैं। कार्रवाई के दौरान SBCA के डिप्टी डायरेक्टर सैयद अवैस हुसैन फरार हो गए। पाकिस्तान में पहली एयर टैक्सी के सरबराह इमरान असलम एयरपोर्ट से लापता। इमरान असलम के लापता होने की दरख्वास्त उनके मैनेजर ने एयरपोर्ट थाने में जमा करा दी। एविएशन इंडस्ट्री से वाबस्ता इमरान असलम बुध की रात से लापता हुए हैं। पुलिस ने वाक़े की तफ्तीश शुरू कर दी। लाहौर में पंजाब यूनिवर्सिटी के मुलाजिम को अगवा के बाद कत्ल कर दिया गया। सांदा के रिहायशी जूनियर क्लर्क फिदा हुसैन का ताल्लुक यूनिवर्सिटी के फीस सेक्शन से था। मकतूल की लाश रावी के किनारे से मिली है। फैमिली ज़राए के मुताबिक सांदा के रिहायशी फिदा हुसैन को 2 रोज़ कबल नमाज फजर के लिए घर से निकलते हुए अगवा किया गया। कराची में जुर्म पेशा अफराद आवाम के बाद पुलिस पर भी हावी होने लगे। पुलिस एहलकारों से असलहा छीनने के वाक़यात में इजाफा होने लगा। तफसीलात बता रहे हैं उबैद शाह अपनी इस रिपोर्ट में। अपनी जान की परवाह करें, डाकों से मज़ाहमत न करें। एडिशनल IG जावेद आलम मोडो का ये बयान पुलिस ने पल्ले बांध लिया। अवाम के मुहाफिज बिना मज़ाहमत के बजाय सरकारी असला भी लुटेरों के हवाले करने लगे। सरकारी असला छीनने के वाक़यात ने पुलिस की तरबियत पर सवालिया निशान लगा दिया। मवेशी मंडी की सिक्योरिटी पर जाने वाला पीराबाद थाने का पुलिस एहलकार अरसल अपनी और असले की हिफाजत भी न कर सका। मुसल्ला मुल्ज़िमान एहलकार का 9mm लेकर रफू चक्कर हो गए। थाना शराफी गोट के 4 एहलकारों से 2 मोटरसाइकिल पर सवार मुल्ज़िमान असला छीन कर बासानी फरार हो गए और कानून मुंह तकता रहा। थाना सुखन की हदूद में CPEC यूनिट के एहलकार से भी स्ट्रीट क्रिमिनल्स सरकारी SMG छीन कर चलते बने। सोराब गोट में मुबैना पुलिस मुकाबले में मुल्ज़िमान शहीद एहलकार का 9mm असला भी छीन कर फरार हो गए थे। दूसरी जानिब पुलिस ने असले की इस कमी को FIR का पेट भर कर पूरा कर लिया है। वाक़यात का मुकदमा दर्ज किए जाने के बाद ताहाल इन जराइम पेशा अनासिर के खिलाफ कोई ठोस इक़दामात नहीं किए गए। उबैद शाह, न्यूज़ कराची। ईद कुर्बान के करीब आते ही शहर में कुर्बानी के जानवरों की लूटमार का सिलसिला जोर पकड़ गया। 1.5 माह के दौरान कुर्बानी के लिए लाए गए 53 जानवर चोरी कर लिए गए। नॉर्थ कराची सेक्टर 7A प्लॉट से हमजा सईद के 40 बकरे चोरी हुए। तफसीलात उबैद शाह से। कराची में कुर्बानी के जानवरों की लूट मार अरूज पर शहरी जानवरों की सिक्योरिटी सख्त कर दें। 1.5 माह के दौरान 53 जानवर चोरी, जिनमें से 42 बकरे, 11 गायें शामिल। पुलिस खामोश तमाशाई बन गई। नॉर्थ कराची सेक्टर 7A प्लॉट से हमजा सईद के 40 बकरे चोरी हुए। अजीजाबाद के इलाके यासीनाबाद से दुकान का शटर काट कर 2 बकरे चोरी कर लिए गए। फेरियर थाने के करीब फ्लैट से 3.5 लाख रुपए मालियत की गाय चोरी। गुलशन इकबाल ब्लॉक 10A घर के बाहर बंदी गाय मुल्जिमान गाड़ी में डालकर चलते बने। इकबाल मार्केट के इलाके औरंगी टाउन से 7 मुल्जिमान 4 कुर्बानी के जानवर चोरी करके ले गए। औरंगी टाउन के इलाके बलोचपुर से मुल्जिमान दुकान में बंधे कुर्बानी के 5 जानवर चोरी। पुलिस को मुतासिरीन के जानिब से CCTV फुटेज दिए जाने के बावजूद वाकयात में कमी न आ सकी और न ही मुल्जिमान कानून की गिरफ्त में आ सके। दूसरे जानिब गुलशन इकबाल से चोरी होने वाली गाय मालिक ने लियाकताबाद से ढूंढ निकाली तो पुलिस ने इसका सहरा भी अपने सर सजा लिया। उबैद शाह, न्यूज़ कराची। वेलकम बैक। आपको बताएं कि CEO वाटन कैंटोनमेंट बोर्ड सरदार आतिफ सुल्तान की ज़ेर सदारत इजलास ईद कुर्बान पर लाहौर कैंट की सफाई सुथराई को यकीनी बनाने के लिए हिदायत जारी कर दी। इस मौका पर चीफ पब्लिक हेल्थ ऑफिसर वाटन बोर्ड वारिस भट्टी ने भी ब्रीफिंग देते हुए बताया कि वाटन कैंट में 13 बूथ कायम किए जाएंगे। आरक्षों को बरवक्त ठिकाने लगाने के लिए अमला अपनी गाड़ियों के हमरा 24 घंटे इलाके में मुतहरिक रहेगा। CEO वाटन कैंटोनमेंट बोर्ड सरदार आतिफ सुल्तान ने भी चीफ पब्लिक हेल्थ ऑफिसर वारिस भट्टी की हिकमत अमली को सराहा। कराची में गैर एलानिया लोड शेडिंग ने लियारी के मकीनों की मुश्किलात बढ़ा दी। अवाम शदीद गर्मी में बिजली की सहूलत से महरूम होते जा रहे हैं। कराची से हम्माद यूसुफ रिपोर्ट कर रहे हैं।
शहर के मुख्तलिफ इलाकों में गैर एलानिया लोड शेडिंग का सिलसिला शुरू हुआ तो लियारी में दौरानिया मजीद बढ़ गया। लोड शेडिंग से परेशान अवाम का सब्र टूटने लगा। कराची के इलाके लियारी में 14 से 16 घंटों की गैर एलानिया लोड शेडिंग ने अवाम को परेशान कर दिया। मुश्किल है ना, क्या करे, बत्ती बिल, गैस का बिल, बत्ती का बिल कैसे भरे हम लोग। यहाँ पे बीमारी का आलम ये है कि मच्छरों ने तंग किया हुआ, लाइट की वजह से परेशान है। लोड शेडिंग से परेशान शहरियों ने मुंतखब मेयर मुर्तजा वहाब से भी नाउमीदी का इजहार कर दिया। हमारे पाकिस्तान में अपनी गैस है लेकिन पाकिस्तान की आवाम को गैस नहीं मिल रही है। बिजली तो दूर की बात है, बिजली तो भी इनकी बिजली वालों ने भी अपने अपने खानदान बनाए हैं। बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग के बायस अवाम में शदीद गमो गुस्से की लहर है। शहरी शदीद गर्मी में लोड शेडिंग की अजियत बर्दाश्त कर रहे हैं। कैमरामैन आरिफ वली के साथ हमाद यूसुफ, न्यूज़ कराची। भारत में शेड्यूल वनडे वर्ल्ड कप में पाकिस्तान की टीम की शिरकत का ये मामला है। वज़ारत ख़ारजा ने पाकिस्तान क्रिकेट टीम की वर्ल्ड कप में शिरकत का जायज़ा लेना शुरू कर दिया। दफ्तर ख़ारजा का कहना था कि भारत की पाकिस्तान में ना खेलने की पॉलिसी पर अफसोस हुआ, सिक्योरिटी समेत तमाम सूरत हाल का जायज़ा ले रहे हैं। ज़राए के मुताबिक वर्ल्ड कप में पाकिस्तानी टीम की शिरकत पर हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से ये पहला बाज़ाब्ता बयान है। वर्ल्ड कप में पाकिस्तानी टीम की शिरकत हुकूमती इजाज़त से मशरूत है। चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के इंतखाबात 27 जून को होंगे। कायम मकाम चेयरमैन पीसीबी और चीफ इलेक्शन कमिश्नर शहजाद राना ने नए बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का ऐलान कर दिया है। नजम सेठी की सरबराही में मैनेजमेंट कमेटी के बनाए गए बोर्ड ऑफ गवर्नर्स को मुस्तरद कर दिया गया। नजम सेठी ने IPC KMC तहरील करके नोटिफिकेशन के बावजूद बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का तकर्रुर किया था। नजम सेठी ने कराची, लाहौर, पेशावर और रावलपिंडी के सदूर को बोर्ड ऑफ गवर्नर का हिस्सा बनाया था। चीफ इलेक्शन कमिश्नर शहजाद राना ने चारों रीजन्स की बोर्ड ऑफ गवर्नर्स में नुमाइंदगी तब्दील कर दी। लाड़काना, डेरा मुराद जमाली, बहालपुर और हैदराबाद को बोर्ड ऑफ गवर्नर्स की टीम में शामिल कर लिया गया। इलेक्शन का बाकायदा शेड्यूल कागजात नामजदगी मौसूल होने के बाद जारी किया जाएगा। प्राइम मिनिस्टर टैलेंट हंट बूथ में रीजनल स्पोर्ट्स वुमेन्स हॉकी लीग का आगाज़ हो गया। ओलंपियन इस्लाहुद्दीन और डॉक्टर मोहम्मद साले शाह की हॉकी अकेडमी में मुनक़िद तक़रीब में HCC के डायरेक्टर स्पोर्ट जावेद अली मेमन ने लीग का इफ्तिताह किया। कराची से जाहिद गफ्फार। हारे ओपन टेनिस में दिलचस्प मुकाबले जारी। अलेक्जेंडर यूरोप ने अपना मैच जीतकर क्वार्टर फाइनल में जगह बना ली। जर्मन टेनिस स्टार ने प्री क्वार्टर फाइनल में कनाडा के डेनिस शापोवालोव को शिकस्त दी। उनकी जीत का स्कोर 6-3 और 6-4 रहा। एक जानिब जराइम पेशा अफराद को बैंक लूटने में नाकामी तो दूसरी जानिब जान बचाकर भागने के जतन। हॉलीवुड फिल्म द चैनल का ट्रेलर जारी कर दिया गया। एक्शन और सस्पेंस से भरपूर फिल्म 14 जुलाई को रिलीज़ की जाएगी। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए नियो।